अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल है? ठीक हो जी दोस्तों? मैं थोड़ा फिरा मलिक हमीद जी दोस्तों। चंद दिहाड़े पहले ही मुल्तान के डॉक्टर हैं अफान साहब, उन्हें एक वीडियो बनाई है तरबूज के उत्ते। तुसां दोस्तां दिखी हो सी, उन्हें फरमाया कि इसको टीका ला के ते रत्ता किया है। तो डॉक्टर साहब माशाअल्लाह थोड़ी एक राय की अहमियत है, थोड़ा को लोग देते हैं। इस थोड़ी वीडियो बनावन नाल कितने ज़मींदारां दा नुकसान थी है। अगे उन्होंने थोड़े नुकसान थे पैन जो मजीद तुसा ये नुकसान किया है। डॉक्टर साहब थोड़ी इतला वास्ते अर्ज है, मैं खुद भी ज़मींदार घराने नाल ताल्लुक रखता। जेल्ले तरबूज की फसल मंडी च आंदी है, ज़मींदार जेल्ले उसको बाड़ी दे विचों तुड़ेंदा है, उस दे विच 4-5 दिहाड़ां दा वक्फा रखता ज़मींदार, ताकि मंडी दे विच जो नेवना दिहाड़ उत्थां भी लग सकती है, अगू जाए व्यापारी गिणने दिहाड़ उत्थां भी लग सकती है, जेड़े फटे थे वैसी दिहाड़ उत्थां भी लग सकती है। 4-5 दिहाड़े टोटल इसकी उम्र होनी है। डॉक्टर साहब अगर टीका लगे ना, वो पंचर थी वेंदा, उसदे विच हवा दाखिल थी वेंदी, वत उनकी जिंदगी 4-5 घंटे रहंदी टोटल। हुण वो केड़ा जट है जेड़ा अपनी फसल को सिर्फ 4-5 घंटा वास्ते जेड़ा है ना तैयार करे। हुण 4-5 घंटा जेड़ा ना मार्केट तो नहीं विक सकती। तुसां तो बैठी जाते शोशा छोड़ दिता है। डॉक्टर साहब जेड़ा थोड़ा फील्ड है ना, तुसां अगर बनाते वे ना कोई वीडियो उहदे से बनाओ, ताकि लोग थोड़ा थोड़ी राय दे नाल इतफाक भी करे तो लोगों का कुछ फायदा भी थी। ये जड़िया जेली दवाइयाँ आनिया पे डॉक्टर साहब, कदा इन्हां ते भी तुसा वीडियो बनाइए जा। इस ते तो तुसा वीडियो नहीं है बनाते डॉक्टर साहब, बनावनी चाहिए। तो 2 नंबर दवाइयाँ तो तुसा क्यों नहीं है बनाते, बनावनी चाहिए। ये जेड़े डॉक्टर साहबान मुख्तलिफ दवाइयां दी कंपनियां को कमीशन गिनते, कदा उन्होंने वीडियो बनाइए। कितने डॉक्टर साहबान को नवियां गड्डियां देने कंपनियां, भाई सारी दवाई तुसा रिकमेंड करो, कोठियां तक देनी है। कई ऐसी कंपनियां हैं ਜਿਹੜੀਆਂ हुण डॉक्टरों को हस्पताल बना के देनी पाई। शर्त है कि उन्हें दवाई उन्हें लिखनी है, भावें मरीज को लगे तो या न लगे। इतना तो थोड़े पर सड़ दिन, इतना थोड़ी खामोशी है। इन्हां ते वीडियो क्यों नहीं बनाते, इन्हां ते भी बनाओ। ये एक्सपायर दवाइयाँ जो चलदियाँ पाइयां, कदा इन्हां ते वीडियो बनाई वे, कदा दसा वे जेली दवा की ये पहचान है। इतना थोड़ा को क्यों जड़ा ना थोड़े मुँह को ताला लग पैंदा। डॉक्टर साहब इससे बनाओ ताकि कहीं गरीब का फायदा थी। महंगिया तरीन दवाइयाँ मिलदियां पेन, तो महंगिया तरीन दवाइयाँ भी 2 नंबर। जेड़े दवाइयाँ घिनदे डॉक्टर साहब उन्होंने को पता है। मैं हार्ट का मरीज़ भी हाँ, मैं शुगर का मरीज़ भी हाँ, मैं इंसुलिन भी गिनना, जी अगर 700 रुपए की आती हूँ 1300 रुपए की। मैं जेड़े हार्ट दियाँ अपने दवाइयाँ गिनना, अपने शुगर दी दवाइयाँ गिनना, यकीन करो मेरा 15,000 16,000 तो 20,000 रुपया डॉक्टर की फीस मेरा महीने का खर्चा है। हर बंदा इतना अफोर्ड नहीं कर सकता। डॉक्टर साहब कदा इस पर भी तवज्जो दी वे कि डॉक्टर साहबान 1500 तो 2,000 5,000 फीसा गिनते बैठे। कदा इन्हां ते भी वीडियो बनाई वे भी इतनी फीस क्यों गिनते बैठे वे, 200-300 रुपया फीस गिनने चा। इन्हां ते तो तुम वीडियो नहीं वे बनाते। ऑपरेशन थिएटरां दे विच जेड़ा हाल थींदा पे, कदा इन्हां ते बनाई वे वीडियो, इन्हां ते भी तुस नहीं वे बनाते।
اج کل تساں دیکھ گنو کہ 95% بچیاں دے ڈلیوری دے جڑے کیس ہیں اپریشن نال تھیندے پے. انہاں کو میڈیسن ہی ایسیاں دتیاں وینیاں کہ وہ نارمل ڈلیوری انہاں دی تھی نہیں سکدی. اپریشن انہاں دی مجبوری بن ویندی. ایک اپریشن دا 50,000 لکھ روپیہ فیس ہے. انہاں تے تساں ویڈیو کیوں نہیں بنے دے ڈاکٹر صاحب؟ انہاں تے بناؤ نا جو تھوڑی عاقبت سمجھ ونجے, لوگاں کو فائدہ ملے. لیکن نہیں, تساں غریباں دا نقصان کرنا. یہ جڑی جوس بناون والی مختلف کمپنی نا ڈاکٹر صاحب جڑی انہاں دے جوس نہیں وکدے نا, اس ٹائم وہ کیا کریں تھوڑے جے ڈاکٹراں کو ہائر کریں, انہاں کو پیسے دینے کہ تساں اے پراپاگنڈا کرو جو سارا جوس وکے لوگ اس پاسے نہ ونجے. ایک اللہ تعالیٰ دی نعمت ہے. ڈاکٹر صاحب ایک چیز ذہن وچ رکھا ہے, ہر علاقے دا جڑا ماحول ہے اللہ پاک اس ماحول دے مطابق یہ پھل فروٹ بنا. سارے جڑے علاقے ہیں نا یہ ریتلے علاقے, جڑے اندھار گھلدے سارے اندر اتنی مٹی لگی ویندی ہے. اس دا توڑ اللہ پاک صاحب کو ایک خربوزہ تے تربوز دیتا ہے تاکہ سارے اندر کوئی پتھری وغیرہ نہ تھی گئے. جڑے پہاڑی علاقے جتھاں اندھار نہیں آندے تو اللہ پاک تو تربوز نہیں لیندا, ریتلے علاقے چ لیندا. یہ اللہ پاک دی حکمت ہے. اللہ پاک دیاں بنائیاں ہوئیاں نعمتاں تے غلط گال نہ کیتی کرو. اس دے نال پتہ نہیں کتنے نقصان تھی گئے, لوگاں دی کتنے فصلاں اجڑ گئے تھوڑی اس ویڈیو دے نال. آؤ بناؤ تساں ویڈیو جنہیں نام یہ 2 نمبر دوائیاں دے اتنے, یہ جڑے 2 نمبر ڈاکٹر بیٹھے ہیں انہاں دے اتنے, ڈاکٹر فیساں دے اتنے, جڑا تھوڑا فیلڈ ہے اندر تے بناؤ تو سونا ہی لگ سو, اساں تھوڑے نہ لو سو. لیکن انج نہ کرو کہنے تو پکوڑا کو نپی بیٹھے تے کہنے سموسا کو تے کہنے ہندوانے کو نپی بیٹھے ہوئے. ہوں قربان ہی ای کھڑوتی ہے سب کو. تو ہوں یہ خطرہ ہے تو جناب ہی یہ جانوراں تے بناونی نہ شروع کر لی بھائی. مہربانی کرے اللہ پاک تو کو ہدایت دے, اللہ پاک تو کو سیدھے راستے تے چلن دی توفیق عطا فرماوے. تے اللہ پاک ہر مسلمان کو سیدھے راستے تے چلن دی توفیق عطا فرماوے. جی دوستو ات کل ملسو انشاءاللہ ایک نئی ویڈیو دے نال. کل تک اپنے بھرا ملک امید کو اجازت. رب سونے دے حوالے. اللہ حافظ.